बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को नासिर वॉइस के प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, हमारी आज की वीडियो का उन्वान है खालिद बिन वलीद। वीडियो को देखने से पहले गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक नासिर वॉइस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा ताकि आपको तमाम नई आने वाली वीडियोज़ मिल सकें। नाजरीन, ये एक तारीख़ी हकीकत है कि हमारे रसूल मकबूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के अज़ीम शान सिपाही और सिपा सलार जनाब खालिद बिन वलीद को अपनी ज़बान मुबारक से सैफ़ुल्लाह का ख़ताब अता किया था। इसके बावजूद बाज़ मुसन्निफ़ीन अपनी किताबों और मज़ामीन में जनाब खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की किरदार कशी करते नज़र आते हैं। खुदा ऐसे लोगों को नेक तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नाजरीन, हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम के वो वाहद सिपा सलार और दुनिया के वाहद जर्नैल हैं जिन्होंने किसी भी जंग में शिकस्त का मुंह नहीं देखा और इसका एतराफ़ दोस्त और दुश्मन सभी करते हैं। नाजरीन, एक मुसलमान के होते हुए हमें इस दुनिया के वाहद जर्नैल के बारे में और उसके हालात ज़िंदगी के बारे में मालूमात होनी चाहिए। आज से हम एक सीरीज़ का आगाज़ करते हैं जिसमें हम रोज़ हज़रत खालिद बिन वलीद के हालात ज़िंदगी के बारे में कुछ ना कुछ जानने की कोशिश करेंगे। जी नाजरीन, तो हम सीरीज़ का स्टार्ट करते हैं। ये उस दौर की बात है कि नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाउज़ुबिल्लाह कत्ल की साजिशें हो रही थीं। हाकिम बदन और मुशरिकीन मक्का इसमें पेश थे। सफ़वान बिन उमैया मक्का का एक बड़ा रईस था। अभी ग़ज़वा बदर को चंद ही दिन गुजरे थे कि इसने उमैर बिन वहब को अपने पास बुलवाया। नाज़रीन, सफ़वान को मालूम था कि उमैर का जवां साल बेटा मुसलमानों के हाथों मदीना में कैद था। खुद सफ़वान का बाप उमैया भी इस मार का हक़ व बातल में मारा गया था। इस तरह सफ़वान और उमैर दोनों के दिल एक ही गम से दाग थे। नाज़रीन, सफ़वान ने राज़दाराना अंदाज में कहा कि ए इब्ने वहब, मैं जानता हूँ कि बेटे के गम ने तुम्हें निढाल कर रखा है। उमैर तड़प उठा और बोला, ए इब्ने उमैया, इस ज़ख्म को ना छेड़ो। काश मेरा बेटा मैदान बदर में मुसलमानों के हाथों गिरफ्तार होने की बजाय लड़ता हुआ मारा जाता। ऐसा ना कहो इब्ने वहब, उसने उसे तसल्ली दी। तुम्हारा बेटा सिर्फ असीर है, कल को छूट के भी आ सकता है। तुम्हें उसकी वापसी की उम्मीद तो है, मगर मेरे सीने को देखो, मैं तो बाप की मौत को सीने में दबाए बैठा हूं। इब्ने उमैया बोला, तुम भी ठीक कह रहे हो। उमैर घटी घटी आवाज़ में बोला, तुम्हें बाप का गम है तो मुझे बेटे की जुदाई का सदमा। हम दोनों एक ही आग में जल रहे हैं। नाजरीन, चंद लम्हे दोनों तरफ खामोशी रही। फिर सफ़वान बिन उमैया बोला, तुमने कुछ सोचा है इब्ने वहब? किस बारे में? उमैर बिन वहब ने चौंक कर कहा कि किस बारे में? मेरी तो सोचें ही गुम हो गई हैं। सफ़वान ने इधर उधर देखा, फिर आवाज़ दबा कर बोला, तुमने ये भी सोचा कि हमारे और तुम्हारे गमों का असल जिम्मेदार कौन है? हाँ, मैं जानता हूं। उमैर के सीने से जैसे एक आह निकली और बोला, ये फितना और जंगे बदर सब कुछ उस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किया धरा है जो खुद को आसमानी नबी कहता है और हमारे लातो मनात को बेजान और मुर्दा कहता है। हाँ, वही फितनागर। सफ़वान ने बात आगे बढ़ाई, बोला, मैं कहता हूँ अगर इस ज़मीन से सर निकालते हुए पौधे को इस वक्त उखाड़ के ना फेंका तो कल को एक तनावर दरख्त बन जाने से पूरे अरब को इस मनहूस साए से ढांप देगा। मगर इस पर हमारा जोर कैसे चल सकता है? उमैर ने बेबसी से कहा, यह काम तो अबू सुफियान का है। उसने कुरैश मक्का का सरदार आला होते ही ऐलान किया था कि वो सबसे पहले मकतूलीन बदर का इंतकाम लेगा। सफ़वान बिन उमैया ने ज़हरखंद किया, अबू सुफियान क्या इंतकाम लेगा? बदर के मैदान में जब 313 बेसरो सामान मुसलमान को हमारे 700 ऊँट सवार और 100 घुड़सवार शिकस्त ना दे सके तो अब क्या तीर मार लेंगे? यही तो मैं कह रहा हूँ ए रईस इब्ने रईस, उमैर ने हाथ हिलाते हुए कहा। अब मदीना वालों को कोई शिकस्त नहीं दे सकता।
हमने इन्हें चुंटियों से ज़्यादा हकीर समझा था, मगर इन्होंने हाथी बनकर हमें मैदान से मार भगाया। सफ़वान ने बड़ी मतानत से कहा, है इब्ने वहब, तुमने मुझे रईस होने का ताना दिया है, मैं तुम्हें अपनी सारी दौलत दे देता हूँ, मगर तुम मुझसे वादा करो कि तुम मदीना पहुंचकर मेरे बाप के कातल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़बिल्लाह कत्ल करके मेरा जलता हुआ कलेजा ठंडा कर दोगे। उमैर बिन वहब ने उसे हैरान नज़रों से देखा। ए इब्ने उमैया, उसने ज़रा सलीके से जवाब दिया, कोई दौलतमंद आदमी अपनी दौलत को अपने से जुदा नहीं करता, मगर तुम मुझे अपनी दौलत दे रहे हो, यकीन नहीं आता। सफ़वान बोला, ए उमैर, अगर तुम मेरे अंदर लगी हुई आग को देख सकते तो तुम्हें यकीन आ जाता। मुझे बाप का गम खाया जा रहा है और इंतकाम की आग मुझे फूंके डाल रही है। मुझे इज्जत, शोहरत, दौलत, हर चीज़ से नफरत हो गई है। मैं दौलत देकर अपना कलेजा ठंडा करना चाहता हूँ। नाज़रीन, उमैर उसकी बातों से बहुत मुतासर हुआ। फिर वो बड़े जोश से बोला, ऐ सफ़वान, तुम्हें मज़दा होकर तुम्हारे बाप उमैया का कत्ल का बदला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके दूंगा, मगर तुम्हारी दौलत के सिला में नहीं, बल्कि अपने बेटे की गिरफ्तारी के बदले में। मेरे सीने में भी वही आग है जिससे तुम्हारा सीना जल रहा है। तुम सिर्फ इतना करना कि अगर मैं अपनी इस कोशिश में मारा जाऊं तो मेरे अहलो एयाल की परवरिश का इंतज़ाम कर देना। नाजरीन, इब्ने हशाम का बयान है कि सफ़वान बिन उमैया ने उमैर बिन वहब से वादा किया कि वो ना सिर्फ उसके अहलो अयाल की परवरिश का जिम्मेदार है, बल्कि उसका तमाम कर्ज भी उतार देगा। उमैर और सफ़वान ने इस मनसूबा बंदी में बहुत ज़्यादा राजदारी बरती और किसी को कानो कान खबर ना होने दी। उमैर ने इसी दिन तमाम इंतज़ाम कर लिया। सफ़वान बिन उमैया के मकान पर ही एक तलवार जहर में बुझाई गई और ये तलवार न्याम में डालकर इसी शब उमैर ऊंट पर सवार होकर मदीना मुनव्वरा चला गया। नाजरीन, रात दिन सफ़र करता हुआ उमैर बिन वहब मदीना में दाखिल हुआ और सीधा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दरवाजे पर पहुंचकर अपना ऊंट रोका। अब ये इसकी बदकिस्मती थी या खुशकिस्मती कि जिस वक़्त वह ऊंट से उतर रहा था, इसी लम्हे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी से बाहर आ रहे थे। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की नज़र उमैर पर पड़ी तो वह पहले ठटके, फिर फ़ौरन आगे बढ़े और उमैर को गिरेबान से पकड़ लिया। उमैर बुरी तरह घबरा गया। अब जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के एक हाथ में उमैर का गिरेबान था और दूसरे हाथ में इन्होंने उमैर की कमर में लटकती हुई तलवार को माँ न्याम के खींच लिया। इसी हालत में उमैर को लिए हुए वो मस्जिद नबवी में पहुँचे। नाज़रीन, उस वक़्त हज़ूर पुरनूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमाते। जनाब उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उमैर बिन वहब को घसीटते हुए कुछ इस अंदाज से मस्जिद नबवी में दाखिल हुए कि हाज़रीन को इन्हें देखकर ताज्जुब के साथ हंसी भी आ गई। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पहुंचकर जनाब उमर ने अदब से अर्ज़ किया कि ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर सदके, ये उमैर बिन वहब है। जंग बदर में ये हमारे ख़िलाफ़ लड़ा था और मुशरिकीन मक्का में इसका एक ख़ास मुकाम है। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नज़र उठाकर उमैर बिन वहब को एक बार देखा, मगर कोई कलाम ना फरमाया, खामोश रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बात जारी रखी, ए अल्लाह के रसूल, मुझे इसकी नीयत पर शक है, इसके इरादे नेक मालूम नहीं होते। नाज़रीन, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे दरियाफ़त किया, ए उमैर, तुम मदीना क्यों आए हो? उमैर ने जवाब में कहा, ए मोहम्मद बिन अब्दुल्ला, मेरा बेटा मदीना में असीर है, मैं इसे आज़ाद कराने आया हूँ। जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा आज़ाद कराने के लिए आए हो तो ये तलवार कैसी? क्या इस तलवार से बेटे को आज़ादी दिलाओगे? उमैर ने फ़ौरन कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैदान बदर में तलवार ने हमारा पहले कौन सा काम किया है जो अब करेगी? नाज़रीन, उमैर का जवाब सुनकर जनाब रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लम्हे के लिए अपनी आंखें बंद फरमा ली। इस वक्त सहाबा कराम ने देखा कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक हल्का सा मुतगय्यर हुआ और फिर जो आप बोले तो सुनने वाले हैरान रह गए। ए उमैर, आपने आंखें खोलकर गरिशदार आवाज़ में इरशाद फरमाया,
کیا صفوان نے تیرے قرض اور تیرے اہل و عیال کے خرچ کا ذمہ اٹھا کر تجھے میرے قتل کے لیے نہیں بھیجا؟ ناظرین، عمیر بن وہب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان سے یہ بات سن کر سناٹے میں آ گیا۔ اس نے کئی بار آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا، پھر ایک بار آہ بھر کر انتہائی مزمحل آواز میں بولا، اے محمد بن عبداللہ، مجھے یقین ہو گیا اور میرا دل مان گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور اللہ کے سچے رسول اور نبی ہیں۔ میں قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اس منصوبے کی سوائے صفوان بن امیہ اور میرے کسی کو رتی برابر بھی خبر نہ تھی، اور میں مکہ سے اسی رات روانہ ہو گیا تھا جس رات ہم نے یہ منصوبہ بنایا تھا۔ یہ کہتے ہوئے عمیر بن وہب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھ گیا اور بولا، اے اللہ کے سچے رسول، مجھے اپنے دین پر لے آئیے اور مجھے معاف کر دیجیے۔ ناظرین، صحابہ کرام نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا متغیر چہرہ پھر اپنی اصل حالت پر آ گیا اور اب آپ کے ہونٹوں پر ہلکا سا تبسم ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے عمیر، تم ایک اللہ پر ایمان لائے ہو، تمہاری خطا ہی نہیں بلکہ تمہارے پچھلے تمام گناہ بھی معاف ہو گئے ہیں، تمہارا بیٹا آزاد ہے، تم اسے اپنے ساتھ لے جا سکتے ہو۔ اب میں ان قدموں کو چھوڑ کر کہاں جاؤں گا میرے رسول؟ عمیر پر رقت طاری ہو گئی۔ میں مدینہ میں ہی رہوں گا اور تمام عمر دین کی خدمت گزاروں گا۔ ناظرین، عمیر نے کلمہ حق پڑھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دست اطہر پر سلام لے آیا۔ ناظرین، کچھ دنوں بعد ایک صحابی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا، میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان، میرے رسول، کیا اس دن آپ کو عمیر بن وہب کے منصوبہ کی خبر جبرائیل نے دی تھی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں فرمایا، مجھے ٹھیک سے یاد نہیں، بس اتنا معلوم ہے کہ کچھ الفاظ میرے کانوں میں گونجے اور وہی الفاظ میرے ہونٹوں پر آ گئے۔ ناظرین، میں نے کسی عالم کی زبان سے سنا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن فرمایا، میں کوئی کلام نہیں کرتا جب تک کہ وحی نہ ہو، اور قدم نہیں اٹھاتا جب تک کہ حکم خداوندی نہ ہو۔ ناظرین، چنانچہ میں نے اس بات کا یہی مطلب نکالا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار اور گفتار دونوں ہی حکم خداوندی کے تابع ہیں، اور شاید اسی لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو قرآن کی تفسیر کہا جاتا ہے۔ ناظرین، ایک اور درویش صفت انسان نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ احد اور احمد میں صرف میم کا پردہ ہے اور یہ پردہ کبھی کبھی اٹھ جاتا ہے۔ ناظرین، ادھر مکہ میں صفوان بن امیہ جب بھی جوش میں آتا تو گلا پھاڑ کے کہتا ہے، اے اہل قریش، اے لات و منات اور عزا کے ماننے والو، تم بہت جلد میری زبان سے ایک ایسی خوشخبری سنو گے کہ تم جنگ بدر کا غم بھول جاؤ گے۔ پھر کوئی بدر کا میدان گرم نہ ہوگا، اگر کوئی میدان بنا تو وہ مدینے کی گلی کوچے ہوں گے جن پر ہم برق و بار کی طرح اس طرح نازل ہو کر پوری آبادی کو تہس نہس کر دیں گے۔ ناظرین، قریش مکہ کو بدر کا غم اس لیے زیادہ تھا کہ انہوں نے مسلمانوں سے 3 گنا زیادہ تعداد میں ہونے کے باوجود میدان بدر میں بری طرح سے ہزیمت اٹھائی تھی۔ غزوہ بدر، ناظرین، تاریخ اسلام کا ایک عظیم الشان باب ہے۔ خدا نہ خواستہ اگر مسلمان غزوہ بدر میں شکست کھا جاتے تو اسلام کا یہ پودا اتنا بار آور جو ہے وہ ہونے سے پہلے ہی مرجھا جاتا۔ مٹھی بھر مسلمانوں نے اپنے سپہ سالار اعظم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں ایسی بہادری اور شاندار شجاعت کا مظاہرہ کیا کہ مشرکین مکہ میدان میں اپنے ساتھیوں کی 80 لاشیں چھوڑ کر بھاگ نکلے اور 70 زخمی بھی ساتھ لیتے گئے۔ ناظرین، صفوان بن امیہ کو پوری امید تھی کہ عمیر بن وہب اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہوگا اور وہ ایک دن اہل مکہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قتل کی نوید دے کر ان کے سامنے سرخ ہوگا۔ مگر ہوا یہ کہ کچھ ہی دن بعد جب مکہ واپس آ کر عمیر بن وہب نے دست رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا اور مکہ میں تبلیغ اسلام کا کام شروع کر دیا، اس صورتحال میں صفوان بن امیہ اور اہل مکہ اور زیادہ مایوس ہو گئے اور ان کے جوش انتقام میں کچھ اور اضافہ ہو گیا۔ ناظرین، بدر کے میدان میں شکست کھانے کی وجہ سے مشرکین مکہ کے معاشی مفادات پر بھی شدید ضد پڑ گئی۔
شام جانے والے تمام تجارتی قافلے مدینہ کے قریب سے گزر کر ساحلی راستہ اختیار کرتے تھے، مگر اب یہ صورت پیدا ہو گئی تھی کہ ساحلی علاقوں کے بعض قبائل نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا، اس لیے ان کا یہ رستہ مسدود ہو کر رہ گیا تھا۔ ناظرین، ادھر سے مایوس ہو کے مشرکین مکہ نے اپنے تجارتی قافلوں کے لیے عراق کی راہ اختیار کر لی تھی، مگر غزوہ بدر کے 6 ماہ بعد جب صفوان بن امیہ کی سلاری میں مشرکین مکہ کا ایک قافلہ عراق کے راستے شام جا رہا تھا تو اسے زید بن حارثہ نے چھاپا مار کر لوٹ لیا تھا۔ اس طرح مکہ والوں کے تمام تجارتی راستے بند ہو کر رہ گئے تھے۔ چنانچہ اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے مشرکین مکہ کے تمام بڑے بڑے سردار سر جوڑ کر بیٹھے۔ ناظرین، یہ پہلے اشارتاً بیان کیا جا چکا ہے کہ بدر میں ابو جہل اور عتبہ کی موت نے قریش عامہ کی ریاست کا تاج ابو سفیان کے سر پر رکھ دیا تھا، جس سے دولت اموی کا آغاز ہوا تھا۔ ناظرین، قریش دنیائے عرب کا ایک بہت بڑا قبیلہ تھا۔ اس کی 2 شاخیں تھیں، ایک بنو ہاشم اور دوسری بنو امیہ۔ بس قریش مکہ اور مدینہ دونوں جگہ آباد تھے۔ مکہ کے قریش قریش اموی اور مدینہ کے قریش قریش ہاشمی کہلاتے تھے۔ پس پھر قریش مکہ یا مشرکین مکہ ایک طرف تو بدر کے میدان میں اپنے بڑے بڑے سرداروں کے مارے جانے سے مسلمانوں سے خار کھائے بیٹھے تھے، اور دوسری طرف ان کے تجارتی قافلوں کا مدینہ کے قریب سے گزر کر شام جانا بند ہو گیا تھا، اور انہیں ایک طویل چکر کاٹ کر براستہ عراق جانا پڑتا تھا۔ اب عراق کے راستے میں بھی خطرات پیدا ہو گئے تھے، اور اپنے معاشی مفادات مجروح ہونے سے وہ بے حد گھبراتے تھے۔ ناظرین، اب مکہ والوں کے پاس 2 ہی راستے تھے۔ ایک تو صلح و آتشی کا راستہ تھا کہ وہ مدینہ کی اسلامی ریاست کو تسلیم کر لیں، اور دوسرا راستہ یہ تھا کہ وہ مدینہ والوں کے ساتھ ایک بار پھر خون کی ہولی کھیلیں۔ ناظرین، دوسری صورتحال زیادہ خطرناک تھی، اس لیے کہ ایک بار وہ اسلام کے جیالوں کے ہاتھوں پٹ چکے تھے، اور ان کا سب سے بڑا سردار ابو جہل 2 کمسن جوانوں معاذ اور معوذ کے ہاتھوں قتل ہو چکا تھا۔ اب دوبارہ ان کو چھیڑنا کوئی عقل مندی نہ تھی۔ مگر ناظرین، مثل مشہور ہے کہ گیدڑ کی جب موت آتی ہے تو وہ شہر کی طرف بھاگتا ہے۔ ناظرین، اسی مثل کے مصداق میں انہوں نے ایک اور جنگ کا فیصلہ کر لیا۔ مشرکین مکہ کے نئے سردار ابو سفیان بن حرب نے یہ فیصلہ شاید اس لیے کیا تھا کہ بدر کے میدان میں مارے جانے والوں کے گھر ماتم کدے بنے ہوئے تھے، اور مقتولین کے عزیز و اقارب کے ساتھ ساتھ مکہ کا بچہ بچہ مرنے والوں کا انتقام لینے کو بے تاب تھا۔ ابو سفیان نے خود بھی انتقام کی قسم کھائی تھی، بلکہ اس نے اس بات کا عہد بھی کیا تھا کہ جب تک وہ مقتولین کا انتقام نہ لے گا اس وقت تک نہ تو نہائے گا نہ سر میں تیل ڈالے گا۔ ناظرین، ابو سفیان نے جنگ کرنے کا فیصلہ اور عہد تو کر لیا، مگر اس پر یہ خوف بھی غالب تھا کہ کہیں اس مرتبہ بھی بدر والا حال نہ ہو، اس لیے وہ بے حد محتاط تھا اور پورے انتظامات کے بغیر وہ کوئی قدم اٹھانا نہیں چاہتا تھا۔ چنانچہ اس سلسلے میں اس نے مدینہ کے یہودیوں سے رابطہ کرنے کا ارادہ کیا۔ یہ کام خطرناک تھا، اس لیے کسی انتہائی دیانتدار آدمی کی ضرورت تھی۔ بس اس نے طے کیا کہ وہ یہودیوں سے کسی اور کے ذریعے پیام و سلام کی بجائے وہ خود مدینہ پہنچ کر ان سے براہ راست گفتگو کرے اور ان کے مشوروں سے استفادہ کرے۔ ناظرین، ابو سفیان نے فوراً ہی اپنے ارادے کو عملی جامہ پہنایا۔ اس نے 200 سواروں کو ساتھ لیا اور خفیہ طور پر مدینے جا پہنچا۔ اپنے ساتھیوں کو تو اس نے مدینہ کے باہر چھوڑا اور خود رات کی تاریکی میں یہودیوں کے محلے میں جا پہنچا۔ اسے بنی نذیر کے سردار سلام بن مشکم یہودی کے گھر پہنچنے میں کوئی پریشانی نہ ہوئی۔ ایک یہودی دکاندار اسے سلام بن مشکم کے گھر چھوڑ آیا۔ ناظرین، سلام بن مشکم اس کا پرانا یار اور ہم نوالا و ہم پیالہ تھا۔ اس نے اپنے قدیمی دوست ابو سفیان کی بادہ نوشی کی شاندار دعوت کی۔ دونوں بڑی دیر تک میں نوشی کرتے رہے اور مختلف موضوعات خصوصاً مدینہ میں اسلام پھیلنے پر گفتگو کرتے رہے۔ سلام بن مشکم نے ابو سفیان کو بہت سے مخفی رازوں سے آگاہ کیا، مگر ساتھ ہی اسے یہ مخلصانہ مشورہ بھی دیا کہ خبردار، اس وقت مسلمانوں پر حملے کا تصور بھی نہ کرنا، ورنہ بدر سے زیادہ خوفناک شکست سے دوچار ہوگے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ایک اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ نئی ویڈیو میں۔ تب تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔